कादियानियों की बोलती बंद कर दी। उन्होंने लिखा, कादियानियों के लिए दो रास्ते हैं। एक रास्ता ये है कि वो मिर्जा गुलाम कादियानी पर लानत भेज के हुजूर का कलमा पढ़ के मुसलमान होकर हुजूर की गुलामी के अंदर आ जाएं, और दूसरा रास्ता ये है कि पाकिस्तान का आईन और कानून और अदालतें इन कादियानियों के मुतल्लिक जो कहती हैं, फैसला करती हैं, जो आईन उनकी हैसियत मुकर्रर करता है, उसको माने बगैर, उस दायरे में रहे बगैर उनके लिए तीसरा कोई रास्ता नहीं है। गोया के ये कादियानियों का यहां तक जिवाल होता रहा। 2024 की 7 सितंबर को आपकी क़यादत ने, आपके अकाबरीन और बुजुर्गों ने ये एक फैसला किया कि हमने 7 सितंबर 74 के फैसले को 50 साल मुकम्मल हो रहे हैं। इस 50 साल के मुकम्मल होने पर एक गोल्डन जुबली के नाम पे आल पाकिस्तान एक बहुत बड़ा इज्तिमा मीनार पाकिस्तान में करेंगे। गोया के वो मीनार पाकिस्तान के अंदर जब इज्तिमा हुआ तो मेरे सरकारी इदारों ने ये लिखा कि पाकिस्तान की तारीख के अंदर खत्म नबुव्वत के उन्वान पर 77 साल तारीख में लाहौर की सरजमीन पर इतना बड़ा इज्तिमा हुजूर के गुलाम और दीवानों का नहीं हुआ जितना बड़ा इज्तिमा 7 सितंबर को खत्म नबुव्वत के उन्वान पर हुआ। उस 7 सितंबर के इज्तिमा के बाद मैं ये देख रहा हूं कि कादियानियत अपने इख्तिताम की तरफ जा रही है। आपको सुनकर इंतहाई खुशी होगी। 7 सितंबर 2024 से लेकर आज 18 सितंबर 2025 है। इस अरसे के अंदर जो कादियानी आपकी दीनी क़यादत के हाथ पर मुसलमान हुए हैं, उनकी तादाद 600 से भी ज्यादा हो चुकी है। ऊंची आवाज से कहो तो अल्हम्दुलिल्लाह। घरानों के घराने, ये आपका गुज्जर खां के सामने है चंगा बंगियाल। एक वक्त था कि चंगा बंगियाल के अंदर 75% कादियानी आबादी थी और 25% मुसलमान थे। वहां मेहनत भी हुई, मुनाजरे भी हुए, जलसे भी हुए, कोशिश भी की जाती रही। आज उस जंगा बगियाल के अंदर एक घर भी कादियानियों का नहीं है। पूरा गांव कादियानियत के फितरे से पाक हो गया है और अल्हम्दुलिल्लाह पूरा गांव अब मुसलमानों का है। ये जिला खुशाब के अंदर एक इलाका है पीलो वैंस। पीलो वैंस के अंदर बहुत चौधरी और वडेरे किस्म के कादियानी रहा करते थे। कई मर्तबा मुझे भी उस गांव के अंदर जाना हुआ। आज उस गांव के अंदर जितने कादियानी थे या मुल्क छोड़ के चले गए या जितने थे वो सारे मुसलमान हो गए। आज उस गांव के अंदर एक कादियानी भी मुसलमान, एक मुसलमान, सारे मुसलमान हैं, एक कादियानी भी उस गांव में नहीं रहा। और वो गांव कादियानियत की इस नहूसत और खबासत और फितने से पाक हो गया है। आपको सुनकर ये खुशी होगी, 27 अगस्त को खानपुर कटोरा के करीब एक बहुत बड़ा कस्बा है अमीर दीन गांव के अंदर और कस्बे के अंदर 27 अगस्त को 27 कादियानियों ने एक ही मजलिस के अंदर बैठकर मिर्जा गुलाम कादियानी पर 4 हर्फ भेज के हुजूर का कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। आपके बिल्कुल पड़ोस बल्कि आपकी हदूद उसके साथ लगती है जिला सरगोदा की तासीर सिलावाली के अंदर 2, 4, 5 जुमे कबल जुम्मे के बाद एक ही मजलिस के अंदर कादियानियों के 6 घरानों ने एक ही वक्त के अंदर कलमा पढ़ के इस्लाम कबूल किया है। मैं तफसील में नहीं जाना चाहता। वो कादियानियों की इब्तदा थी, वो उरूज और वो जिवाल। आज कादियानी अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं। हमारे एक बुजुर्ग गुजरे हैं जिनको आज दुनिया हजरत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह के नाम से याद करती है। हजरत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह ने पाकिस्तान बनने से कबल बहावलपुर की अदालत के अंदर आकर कादियानियों का मुकाबला केस लड़ा था और वो केस वो जीते थे। सबसे पहला मुकदमा अदालत के अंदर अगर हमने उम्मत ने जीता है वो बहावलपुर की अदालत का मुकदमा था। हजरत मौलाना अनवर शाह कश्मीरी फरमाया करते थे, मुसलमानों एक वक्त ऐसा आएगा
کہ پوری دنیا کے اندر آپ کو ڈھونڈنے کے باوجود بھی ایک قادری نہیں ملے گا۔ جتنی میں نے گفتگو کی اس کا یہ مقصد نہیں کہ قادیانہ اب ختم ہو رہی ہے تو مجھے چپ کر کے بیٹھ جانا چاہیے۔ ایک بہت بڑے الاؤ کو گرم کرنے کے لیے پوری ماچس کی ضرورت نہیں ہوتی، ایک تیلی کی ضرورت ہوتی ہے، ایک تیلی کی ضرورت ہوا کرتی ہے۔ وہ قادیانیت کے بیچ اس وقت موجود ہے، وہ اپنی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ زخمی سانپ پہلے سے بھی زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے۔ ان حالات کے اندر جس جگہ پہ میں بیٹھا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ ختم نبوت کے حوالے سے اور فتنہ قادیانیت کی روک تھام کے حوالے سے جتنا آپ دوستوں نے کردار ادا کیا ہے، شاید اتنا کردار میں نے ادا نہیں کیا، اس لیے کہ آپ کی آواز پوری دنیا تک جاتی ہے۔ میں مہینہ مہینہ بولتا رہوں، چلتا رہوں، سفر کرتا رہوں، میری آواز چند لوگوں تک پہنچے گی۔ آپ بند کمرے میں بیٹھ کر 4 جملے بولیں گے اور 1 سیکنڈ سے پہلے آپ کی آواز پوری دنیا تک پہنچے گی۔ آج میں اس طبقے کے دروازے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے تحفظ کی بھیک مانگنے کے لیے آیا ہوں۔ جس طرح ہمیشہ آپ نے کردار ادا کیا ہے، آپ کی آواز ایک طاقتور آواز ہے، آپ کی آواز ایک توانا آواز ہے، آپ منٹوں کے اندر بازی پلٹ دیتے ہیں، آپ وہ لوگ ہیں۔ اور اس حوالے سے جہاں آپ نے پہلے بھرپور کردار ادا کیا ہے، میں توقع رکھوں گا انشاءاللہ آج کے بعد بھی، اس لیے کہ ہمارے اور ہم سب کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے، ہمارے نبی کا ہمارے اوپر ہمارے نبی کا حق ہے۔ میں کبھی کبھی کہا کرتا ہوں ہمارے پاس حضور کے علاوہ اور ہے کیا، حضور کے علاوہ اور ہے کیا۔ خدا کی قسم میں ایک سمجھدار تعلیم یافتہ طبقے کے اندر اس وقت بیٹھا ہوں، جو میرے دل میں ہے وہی زبان پر، جو دماغ میں ہے وہی زبان پر، کوئی تصنع نہیں، کوئی بناوٹ نہیں، جو حق سمجھتا ہوں وہ کہہ رہا ہوں۔ خدا کی قسم میرے دامن کے اندر کوئی ایسا عمل نہیں جس عمل پر مجھے بھروسہ ہو۔ میری نمازوں کا بھی مجھے پتا ہے، میرے روزوں کا بھی مجھے پتا ہے، اور میرے جتنے اعمال ہیں اس کا بھی مجھے پتا ہے، کس اخلاص کے ساتھ کرتا ہوں اس کا بھی مجھے پتا ہے۔ میرے دامن کے اندر کوئی ایسا عمل نہیں جس پر مجھے بھروسہ ہو کہ اس عمل کی وجہ سے میری بخشش جائے گی۔ میرے پاس کچھ نہیں، اگر میرے پاس کچھ ہے تو بس میرا آخری سہارا حضور کی ذات ہے۔ بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہوگی تو بیڑا پار ہوگا۔ اگر میری اس بد کرداری کی وجہ سے، میری بے توجہی کی وجہ سے، میری بے ہمتی کی وجہ سے اگر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے تحفظ کے حوالے سے کردار ادا نہ کر سکا اور حضور کے دشمن، حضور کے باغی قادیانی میرے پیغمبر کی ناموس پر حملہ کرتے رہے، مرزا ملعون کو حضور کی ختم نبوت کے مسند پر بٹھانے کی جسارت کرتے رہے، دین کو پارا پارا کرتے رہے، یا امت مسلمہ کا ایمان کو لوٹتے رہے، اور میں ان کے لیے کچھ نہ کر سکا، مجھے ڈر لگ رہا ہے کل قیامت دن میرے پیغمبر کہیں مجھ سے منہ نہ پھیر لیں۔ آج میں یہی التجا لے کر حاضر ہوا ہوں، ہمارے اوپر ہمارے نبی کا حق ہے، اس حق کی ادائیگی کے حوالے سے مجھے ہم سب کو مل کر اپنے اپنے حلقے میں رہ کر، اپنے اپنے مقام پہ رہ کر، اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اپنا بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے۔ میں ایک مرتبہ پھر آپ سب دوستوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں، جزاک اللہ۔ میں اس کے ساتھ ایک اور درخواست کرنا چاہوں گا کہ 7 ستمبر 1974 کو جو فیصلہ ہوا تھا پارلیمنٹ کے اندر، اس فیصلے کی یاد کے اندر ہر سال ستمبر کے مہینے میں پورے ملک کے اندر ایک ماحول بنایا جاتا ہے